ये सारा वाकया आप जो मर्जी कर लें, बनता 322 है। 302 गलत लगवाई है। आपसे हो सकता है मेरा झगड़ा हो जाए, आप इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, कि वजह अनाद ये है कि इस वजह से उस कांस्टेबल की और इस फैमिली की वजह अनाद कैसे साबित करेंगे? जो गाड़ी देखी है ना सोशल मीडिया पे, जो छलनी है, हल्फन वो गाड़ी नहीं है। उस गाड़ी पे फ्रंट से, साइड से, बैक से, दोनों साइडों से लगी हुई है। क्या उसमें कोई शख्स बच सकता था? नहीं। बड़ी लोगों ने ट्रोलिंग की, बड़ा कुछ किया, बड़े चैनलों पे मुझे बड़ा नेगेटिव कहा, लेकिन मैंने कहा था कि उस सिपाही का वो जो नीयत थी वो क्या बच्ची मारना थी? क्या उस कांस्टेबल जो शुजात है उसकी ये इंटेंशन थी कि मैं बच्ची को का नुकसान करूं या उसकी फैमिली का? 302 को प्रूव करने के लिए इंटेंशन प्रूव करनी पड़ेगी। फरकान शाह साहब उस कांस्टेबल को प्रोटेक्ट कर नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ नाज़िर। सीसीडी के कमालात आपने देखे हैं कि सीसीडी ने बड़े बड़े बदमाशों को नथ डाली, लेकिन एक बच्ची मासूम जिसकी उम्र सिर्फ 9 साल, अभी उसने जिंदगी की बहुत सारी बहारें देख ली थी। सीसीडी के अहलकार, एक स्पाई ने उसको मार कर खत्म कर दिया, उसकी फैमिली को भी निशाना बनाया, उनकी गाड़ी को भी कर दिया। वजह क्या बनी, फरकान शाह साहब से जानते हैं। शाह जी, सीसीडी सुहेल जफर चट्टा साहब डिसिप्लिन कायम करने के लिए बहुत कुछ करते हैं। को नथ डाल दी, बदमाशों को नथ डाल दी, ये क्या हुआ? मियाँ साहब, होता कुछ ऐसे है। सबसे पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक शख्स के इनफरादी फेल की वजह से पूरे इदारे को हमें ब्लेम नहीं करना चाहिए। चीफ भी दुखी हैं कि सारे यार दुखी ये हैं, क्या हम हुआ? लोग भी दुखी हैं। और दूसरी ये बात है कि हमारा जो अपना मीडिया है ना, वो अपने मुल्क को लेट डाउन करने के लिए अपना पूरा किरदार अदा कर रहा है। अब तक आपने जो गाड़ी देखी है ना सोशल मीडिया पे, जो छलनी है, हल्फन वो गाड़ी नहीं है। वो दनिस्ता तौर पे किसी और वकूए की गाड़ी दिखाई जा रही है। जो असल गाड़ी है, मेरे प्रोग्राम में उसकी तस्वीर लगी हुई है, आप देख लें। उसको सिर्फ पीछे से 4 के 5 लगे। ये गाड़ी नहीं है, नहीं है। कहा ये जा रहा है ये गाड़ी, ये ना गाड़ी। ना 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 ना। झूठी खबरें। जिस तरह उस गाड़ी पे फ्रंट से, साइड से, बैक से, दोनों साइडों से लगी हुई है, क्या उसमें कोई शख्स बच सकता था? नहीं। ठीक है। और एसएमजी में से सिर्फ 7 के करीब चली हुई है। और बेसिकली मुझे बड़ी लोगों ने ट्रोलिंग की, बड़ा कुछ किया, बड़े चैनलों पे मुझे बड़ा नेगेटिव कहा, लेकिन मैंने कहा था कि उस सिपाही का वो जो नीयत थी वो क्या बच्ची मारना थी? उसको, मेरा सवाल ये है आवाम से जो बड़ा बुरा भला कह रहे हैं, क्या कांस्टेबल को देख के वो तो सीधा चाय पी के या खाना खा के अपने आ रहा था? क्योंकि ये उसके अदील साहब के ससुराल में वकूआ नहीं हुआ, ये उनके मामू हैं अली जाज, उनका और सीसीडी का बिल्डिंग साथ साथ है। वो ससुराल से निकले तो उन्होंने कहा कि हम उधर भी हो जाए। आप मुझे एक जवाब दें, क्या उस कांस्टेबल जो शुजात है उसकी ये इंटेंशन थी कि मैं बच्ची को का नुकसान करूं या उसकी फैमिली का? इसका जवाब है किसी के पास? सुहेल जफर चट्टा साहब ने कहा जी मैंने 302 लगाई है या लगवाई है, बहुत अच्छी बात है, मैं पूरा पूरा इंसाफ करूंगा और अब बच्ची को का नहीं जाने देंगे। बहुत खूबसूरत बात है, और बच्ची के घर भी गए। बिल्कुल, बहुत अच्छा बात है, उनका इज़हार ताज़ियत करनी सवाल चाहिए, ये उनका है नजायज। जो बच्ची के दादा और वालिद ने कहा है कि इतनी हैं बगैर प्लानिंग के, बगैर ट्रेनिंग के, क्या इनको पहले फैमिली महफूज नहीं करनी चाहिए थी? ये सवाल। अकेले कांस्टेबल का ये फैसला था। वो आया बाहर से कहीं खाना खा के, चाय पी के, जो भी करके, उसने जो संतरी खड़ा ना उससे पकड़ के उसने पहले डों की तरफ फायरिंग की है। उसका ज़हन था कि मैं नाकाम बना दूं। जब डाकुओं ने फायरिंग की है ना, तो उससे अदील साहब जो सिविल इंजीनियर है वो भी घबरा गए, और वो पुलिस वाला भी बच्ची के nervous हो वालिद गया। जो है, बच्ची के जो वालिद हैं, जो गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, रेंट की गाड़ी थी, यारस गाड़ी थी। आपने नोट किया होगा कि जब कहीं पे टच होता है ना सख्त जगह से, तो उसमें एक फ्लेम बनता है, शोला। तो वो सारे जमीन पे शोला दे रहे हैं। उसका निशाना खता हो गया या गन का झटका हो गया, वो जमीन पे कोई गाड़ी तेजी से जा रही थी। मैं उसका स्पोक्समैन नहीं हूँ, मेरी तरफ से नहीं, उसको ये अंडरस्टैंड नहीं करना चाहिए था कि गाड़ी के अंदर कौन है, बाहर कौन है, मेरी गाड़ी किसी दूसरे बंदे को भी लग सकती।
اس کو یہ اندازہ ہی نہیں تھا، اس نے سمجھا مس انڈرسٹینڈنگ. یہ سارا واقعہ آپ جو مرضی کر لیں بنتا 322 ہے. میں اپنے موقف پہ سٹینڈ کرتا ہوں. کیا اس نے پری پلانڈ آپ نے سہیل ظفر چٹھا صاحب نے 302 لگوائی ہے لگوائی کیا؟ ہے؟ یہ نہیں چلے گی. میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے. یار وہ پولیس آفیسر ہیں، سارا- اعلیٰ پولیس آفیسر ہیں، آپ انویسٹیگیٹ انہوں نے کیا میاں 302 صاحب، غلط لگوائی ہے؟ آپ سے ہو سکتا ہے میرا جھگڑا ہو جائے. آپ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. 302 کی اپنے ہزاروں ایف آئی آر پڑھی ہیں. اس بینڈ پہ ایک لائن لکھی ہوتی ہے کاز آف اینیمیٹی، کہ وجہ اناد یہ ہے کہ اس وجہ سے اس کانسٹیبل کی اور اس فیملی کی وجہ اناد کیسے ثابت کریں گے؟ ذرا آپ مجھے کوئی جواب دے دیں. سہیل ظفر چٹھا صاحب نے 302 پھر فیملی کے ساتھ ہمدردی کے لیے لگوائی، محبت میں لگا دی، ان کو دکھ ہوا، اپنے اولاد دکھ میں والے لگا دی دکھ کہ میں لگا بیٹی دیا، گئی ہے بچی کی نجائز جان گئی ہے، اور تو فرشتہ جان بچی، نجائز پہ خوبصورت 302 بچی لگتی ہے. لگتی. 302 کو پروو کرنے کے لیے انٹینشن پروو کرنی پڑے گی. اس بچی کی فی الحال سہیل ظفر چٹھا انہوں نے صاحب اس تو فیملی کے ساتھ کھڑے ہو گئے ساتھ کھڑے ہیں. کہ اگر جیسے آپ کہیں گے ویسے ہی اس ہوگا، کی وجہ یہ ہے کہ باقی عدالتوں پہ چھوڑ دو. اگر 322 لگی رہتی تو 322 تو بیلیبل ہے. سزا اس کی بے شک 9-10 سال کے قریب بھی ہو جاتی ہے، لیکن وہ تو ایک روڈ ایکسیڈنٹ کی بھی 322 جو بغیر انٹینشن کے آپ فرقان شاہ صاحب اس کانسٹیبل کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، نہیں. آپ کا رجحان میرا اور رجحان آپ اب کا میں یہ چاہ رہا لچک ہوں ادھر ہے. کہ سی سی ڈی کی بدولت ہمارے شہر میں، میرے صوبے میں تھوڑا سا ایک سکون آیا ہوا ہے. اس ننھی کلی کی جان، اس کا انصاف ملنا چاہیے. اس کو جتنا اس کا جرم ہے اس کو پوری سزا ہونی چاہیے عدالت سے. کیا اس کی اپنی بیٹی بھی ہے اس کانسٹیبل کی؟ اس نے اگر دنستہ مارا پھر میں کسی کی بیٹی کا ذکر کروں نا. اگر تو اس نے پری پلانڈ یہ جان لی میں ہے. اس سینس میں نہیں کہہ رہا، میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کی اپنی بیٹی ہے تو یقین مانے وہ رو رہا ہوگا. سارے وہ اس کا ضمیر بھی تو ہوگا نا. ہر انسان کا ایک ضمیر ہے. اگر ایک کام میں نے دنستہ کیا ہے، پولیس روز کو مارتی ہے، کبھی پولیس والے کو روتا دیکھا یہ ہے؟ ٹریننگ کی مطلب عدم ٹریننگ کا معاملہ ہے. سر آپ اس کو یہ غلط فہمی ہوئی ہے. ادارے کو تو بیان دیا نا، تو ہم لوگ اس قابل ہیں کہ ہمیں اندر کی رپورٹ آ جاتی ہے. اس نے یہ بیان دیا ہے کہ مجھے یہ لگا کہ جس سپیڈ سے گاڑی بھگائی نا، دیل صاحب شریف آدمی ہے، مسز ان کی ڈاکٹر ہے مسز عدیل، انہوں نے گاڑی بھگائی ہے. اس کو یہ لگا کہ یہ بھی کنواں، اس نے نیچے ٹائر پہ مارا ہے. اور ایس ایم جی کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ زمین پہ لگ رہا ہے، کیونکہ گاڑی چل رہی تھی، یہ گاڑی کا ٹائر اس نے نشانہ لے کے یہاں پہ مارا، گاڑی یہاں پہ چلی گئی، زمین پہ لگا، گاڑی میں گھس گیا. اور یہ جو اچھا زمین سے وہ ٹچ ہو ٹچ کے ہو کے گاڑی سے گاڑی میں گزرا، گھسا نا، پورا اتنی طاقت ہوتی ہے او ہو ایس ایم جی کی گولی ہے بھائی جان، یہ کوئی پسٹل کی گولی تو نہیں ہے. کہ اس سلسلے اہلکار کی انٹینشن جو تھی وہ تھی. کہ میں اس کو ختم کروں گا اب یہ دیکھیں نا، اور مجھے شاباش آپ ملے گی. مجھے میرے ایک سوال کا جواب دے دیں. کانسٹیبل آ رہا ہے واپس چائے پی کے، روٹی کھا کے، گھر سے سگریٹ لے کے، کوئی بھی کام کر کے آگے، ٹھیک ہے، بیٹی ہو رہی وہ دیکھ رہا ہے، اس کو اندر جا کے سو جانا چاہیے تھا کہ ان کو روکنا چاہیے تھا. اس نے اپنے تائیں فائٹ کرنی چاہیے. اس کو نیک نیتی سے اس نے لڑائی کی. اس نے یہ بھی ٹائم ویسٹ نہیں کیا کہ میں اندر سے دیکھوں اور افسران کو بلاؤں. تھوڑا سا نا حق کے بات کریں. بیٹی کے باپ کے حوالے سے کیا الفاظ ہیں آپ کے پاس؟ اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. وہ ایک حج سے حج بیت اللہ کر کے واپس آ رہے تھے. اللہ میاں ان کو صبر دے اور وہ بچی ان کی مغفرت کا ذریعہ بنے، اور وہ بچی ڈائریکٹلی سیدھی اس وقت جنت کے باغوں میں کھیل رہی ہوگی. یہ میرا ایمان ہے. فرقان شاہ صاحب بہت شکریہ. ناظرین، فرقان شاہ صاحب کی آپ نے گفتگو سن لی. بظاہر یہ لگتا ہے کہ شاید اس کانسٹیبل کی حمایت میں بول رہے ہیں، لیکن کچھ حقائق ایسے ہوتے ہیں کہ جو بولنا پڑتے ہیں. بچی ہے، ننھی کلی ہے، سب کی بیٹی ہے، قوم کی بیٹی ہے. اللہ تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام سے مزید نوازے اور ان کے پیرنٹس کو صبر جمیل عطا فرمائے. آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نے